सी पैक के 10 साल मुकम्मल, पाकिस्तान और चीन यकजान। पाक चीन दोस्ती नई बुलंदियों पर कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में शानदार और पुरवकार तकरीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीनी नायब सदर बच्चों के झुरमुट में जलवागर हुए। पाक चीन दोस्ती हिमालय से बुलंद, समुंदर से गहरी है। चीनी सदर शी जिनपिंग ने दौरे पाकिस्तान पर सी पैक का तोहफा दिया। पाकिस्तान में $25 अरब की सरमायाकारी हुई। तवानाई बहरान पर काबू पाने से बरामदात में इजाफा हुआ। लाखों लोगों को सी पैक मंसूबे से रोजगार मिला। गवादर पोर्ट आने वाले दिनों में मसरूफ तरीन बंदरगाह होगी। गवादर में बिजली और पानी का मसला हल कर लिया। गवादर चंद साल पहले छोटा गांव था, अब एक रोशन खुशहाल शहर बन चुका है। सी पैक के दूसरे मरहले में दाखिल हो रहे हैं। मंसूबे से खुशहाली का नया दौर शुरू होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में खिताब। वज़ीर आज़म हाउस में मुनक्किदा तकरीब से खिताब में कहा, ML1 और शाहराह कराकोरम की री अलाइनमेंट होगी। मुआहदों से हमारे सनती जोन में इजाफा होगा। सी पैक चीन पाकिस्तान दोस्ती के नए बाब का आगाज है। पाकिस्तान और चीन अच्छे पड़ोसी, दोस्त और पार्टनर हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान तारीखी दोस्ताना ताल्लुकात हैं। चीनी नायब सदर वज़ीर आज़म ही लीफिंग की तकरीब से खिताब, कहा कि सी पैक के दूसरे मरहले में तवील मुद्दती मंसूबों का आगाज होगा। सी पैक बेल्ट एंड रोड मंसूबे का हिस्सा और दूसरे ममालिक के दरमियान फ्लैगशिप मंसूबा है। चीनी नायब वज़ीर आज़म को हिलाल पाकिस्तान एजाज़ दिया गया। ऐवान सदर में पुरवकार तकरीब। सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने चीनी नायब वज़ीर आज़म को एजाज़ से नवाजा। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ, विफाकी वज़रा की शिरकत। वज़ीर आज़म हाउस में चीनी नायब वज़ीर आज़म के एजाज़ में ज़ोहराना दिया गया। शहबाज शरीफ ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान से काबीना अरकान का तारुफ कराया। पाकिस्तान और चीन में मुतअद्दिद शोबों में मुफाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीनी नायब वज़ीर आज़म की मुलाकात। सी पैक और दो तरफा इक़्तिसादी और मालियाती ताउन पर तबादला ख्याल। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से चीनी नायब वज़ीर आज़म की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक फ़रीक़ैन ने तमाम शोबों में दो तरफा ताल्लुकात में ताउन बढ़ाने का इरादा किया। स्टेट बैंक का शरह सूद 22% पर बरकरार रखने का फैसला। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने अगले 2 माह के लिए मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। कहा, महंगाई की शरह 20 से 22% रहने की तवक्को है। इंपोर्ट पर आयद पाबंदियां हटा ली हैं। इस वक्त हमारे पास मुल्क की ज़र मुबादला के ज़खायर $8.2 अरब हैं। दिसंबर में सूरत हाल मज़ीद बेहतर होगी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 2 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। सरमाकारों का एतमाद बहाल। मार्केट में 957 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 2 साल बाद 48,000 की नफसियाती हद उबूर कर गया। उधर इंटरनेट में $19 महंगा $286.64 का हो गया। ओपन मार्केट में $291 पर मुस्तहकम रहा। पाकिस्तानी मईशत बेहतरी की तरफ गामजन है। यकीन है पाकिस्तान दोबारा मुआशी तौर पर मुस्तहकम होगा। नवाज शरीफ ने चीनी क़यादत से मिलकर सी पैक मंसूबा शुरू किया। वज़ीर ख़जाना इसाक डार का बैंक ऑफ चाइना इस्लामाबाद ब्रांच की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, बैंक ऑफ चाइना और पाकिस्तान के दरमियान ताउन जारी है। माली मदद पर चीनी बैंक के शुक्रगुजार हैं। मुलाजमा को मारा, इतना मारा कि जान खतरे में पड़ गई। घरेलू मुलाजमा रिजवाना की हालत मजीद बिगड़ गई। आइंदा 24 से 48 घंटे अहम करार। मरीजा को वेंटिलेटर पर मुंतकिल किए जाने का इम्कान। कमजोरी की वजह से रिकवरी करना मुश्किल हो रहा है। रिजवाना के गुर्दे ठीक काम नहीं कर रहे। बच्चे के सर, कमर और निचले हिस्से पर जख्म है। सबरा मेडिकल बोर्ड प्रोफेसर जोदत सलीम की PNN से गुफ्तगू। कहा, रिजवाना की आज फिजियोथेरेपी की गई है, लेकिन इसकी हालत तशवीशनाक है। घरेलू मुलाजमा पर बदतरीन तशद्दुद के मुलजिम को सजा कौन देगा? मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद मुकदमे में इक़दाम कत्ल की दफ़ा शामिल। बेशतर आज़ा की हड्डियां तोड़ने की दफ़ात भी शामिल कर ली गई। मुकदमे में नामजद जज की अहलिया और मुलजिमा को 1 अगस्त तक अबूरी जमानत मिली हुई है। उन्हें मुलाजमा पर तशद्दुद के खिलाफ सुमोटो एक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में दरखास्त दायर। साने बाजोड़ के जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। वाकया पाकिस्तान के अमन को खराब करने की साजिश है।
وزیر اعظم شہباز شریف کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات میں گفتگو۔ وزیر اعظم نے سربراہ JUI سے باجوڑ دھماکے پر اظہار تعزیت کیا۔ ادھر مولانا فضل الرحمان نے ویڈیو بیان میں کہا، باجوڑ ثانیہ دل کو دہلا دینے والا کربناک واقعہ ہے۔ نظریاتی جنگ میں ایک طرف امن کے علمبردار، دوسری طرف فسادی ہیں۔ زعما اور پختون قیادت بیٹھے اور خطے کے بارے میں سوچے۔ باجوڑ خودکش دھماکے کے ملزمان تک تقریباً پہنچ چکے ہیں۔ حملہ آور گروپ کی شناخت ہو گئی۔ دھماکے میں کوئی خاص ٹارگٹ تھا۔ ایڈیشنل IG CCTD شوکت عباس کا انکشاف، کہتے ہیں دھماکے میں شہداء کی تعداد 54 تک جا پہنچی ہے۔ 83 افراد زخمی ہوئے۔ جائے وقوع سے بہت سارے شواہد ملے ہیں۔ فرانسک رپورٹس کا انتظار ہے۔ دھماکے میں 10 سے 12 کلو بارودی مواد استعمال ہوا۔ باجوڑ خودکش دھماکے کا مقدمہ تھانہ CTT باجوڑ میں درج۔ مقدمے میں نامعلوم حملہ آور نامزد، دہشت گردی، قتل، اقدام قتل سمیت دیگر دفعات شامل۔ تحقیقاتی ٹیم کا جائے وقوع کا دورہ، شواہد اکٹھے کیے، زخمیوں کے بیانات بھی قلم بند۔ کور کمانڈر پشاور اور IGFC کا باجوڑ کا دورہ، زخمیوں کی عیادت کی۔ ادھر نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اعظم خان کا بھی باجوڑ کا دورہ، قبائلی عمائدین اور متاثرین کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا۔ سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی کی مولانا فضل الرحمان کی رہائش کا آمد۔ سربراہ JUI سے ملاقات، باجوڑ دھماکے پر اظہار تعزیت کیا۔ ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدم کا بھی سربراہ JUI سے اظہار تعزیت۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے بھی مولانا فضل الرحمان سے اظہار تعزیت کیا۔ نگران وزیر اعظم کے لیے نام دینے کے لیے 2 دن کی ڈیڈ لائن۔ نگران سیٹ اپ کے لیے حکومتی اتحادیوں کی مشاورتی اجلاس۔ اتحادیوں کے اسمبلی کی تحلیل پر بھی صلاح مشورے۔ اتحادی جماعتوں سے نگران وزیر اعظم کے لیے 2 روز میں نام طلب۔ حکومتی اتحاد کا نگران سیٹ اپ کی تشکیل کے لیے مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق۔ اتحادی جماعتوں کا مشاورتی اجلاس رواں ہفتے دوبارہ ہوگا۔ متحدہ کا کراچی کی آبادی 2 کروڑ تسلیم کرنے سے انکار۔ 3 کروڑ سے کسی کم نمبر کو تسلیم نہیں کریں گے۔ لسانی تقسیم برتنے پر کمیشن قائم ہونا چاہیے۔ سربراہ متحدہ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں 60 لاکھ افراد کو ڈھونڈ کر مردم شماری میں شمار کرایا۔ اپریل کو کیسے مردم شماری کو مکمل دکھایا؟ آبادی کو درست نہ گنا گیا تو احتجاج کریں گے۔ ہمارے مطالبے کو احتجاج میں تبدیل نہ ہونے دیں۔ نسلہ ٹاور کیس میں اینٹی کرپشن نے منظور قادر کاکا کو گرفتار کر لیا۔ منظور قادر کاکا نے نسلہ ٹاور کی غیر قانونی منظوری دی تھی۔ تفتیشی افسر کا کہنا ہے سپریم کورٹ کے حکم پر ملزم کے خلاف مقدمہ درج کیا تھا۔ 26 جولائی کو عدالت نے ملزم کی عبوری ضمانت منظور کی تھی، جو آج منسوخ ہو گئی۔ کراچی میں ایک اور روٹ پر الیکٹرک بس چل پڑی۔ وزیر ٹرانسپورٹ سندھ شجیل میمن کا ٹویٹ، لکھا مریل کینٹ چیک پوسٹ گیٹ 5 سے 18 کلومیٹر کا بس روٹ ہو گیا۔ الیکٹرک بس سروس کا نیا روٹ ڈالمیا لیاقت ہسپتال سے براستہ جیل چورنگی MA جناح روڈ نمائش چورنگی تک ہوگا۔ LPG کا سلنڈر بھی مہنگائی کے بم سے پھٹ پڑا۔ LPG 23 روپے 86 پیسے مہنگی، فی کلو قیمت 201 روپے 15 پیسے مقرر۔ گھریلو سلنڈر کی قیمت میں 281 روپے 51 پیسے کا اضافہ، نئی قیمت 2373 روپے ہو گئی۔ پنجاب بھر میں میٹرک کے امتحانات کے نتائج کا اعلان۔ لاہور بورڈ میں کامیابی کا تناسب 74.57% رہا۔ لاہور میں سب سے زیادہ نمبر لینے والے تینوں امیدوار پرائیویٹ نکلے۔ سب سے زیادہ کامیابی کا تناسب ڈیرہ غازی خان میں 86.37% رہا۔ ملتان میں 85%، سرگودا میں 82.82%۔ طلبہ و طالبات کامیاب ہوئے۔